अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अस्माउल हुस्ना मौलाना सैयद अबू आला मदूदी रहमतुल्लाहि अलैहि की लिखी हुई किताब अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली रब्बी यस्सिर वला तुअस्सिर वतमिम बिल खैर। अल्हम्दुलिल्लाह। आज हम अल्लाह ताला का प्यारा नाम अस्समीउ पढ़ रहे हैं, सब कुछ सुनने वाला। सूरा बकरा की आयत 127, 37, 181, 224, 227, 256 में ये इसमें मुबारक आया है, और सूर्य आले इमरान की आयत 34, 38 और 121 में भी। अल मायदा की आयत 72, अल इनाम की आयत 13 और 115, अल अराफ की आयत 200, अल इनफाल की आयत 17, 42, 53, 61, अत-तौबा की आयत 98, 103, सूरह यूनुस 65, हूद 24, यूसुफ 34, इब्राहिम 39, अल इसरा 1, अल अंबिया 4, अल हज 61, 75, अन-नूर 2160, अश-शुअरा 220, अल अनकबूत 5 और 60, लुकमान 28, सबा 50, सूरह गाफिर 20 और 56, फुसिलात 36, अश-शूरा 11, अद-दुखान 6, अल हुजरात फर्स्ट आया, अल मुजादला पहली आया। तो खुदा अंधा बहरा बेखबर नहीं है। ये तफहीम से लिया गया है, जिल्द नंबर 2, सफ़ा 147 और हाशिया 35 से। लोगों को इस गलत फहमी में नहीं रहना चाहिए कि इनका साबका किसी शय बेखबर से है, कि किसी का साबका इनका इससे उससे वास्ता पड़ा है, जिसे किसी चीज की खबर ही ना हो, उससे वास्ता नहीं पड़ा है। जिस खुदा के सामने उन्हें जवाबदही के लिए हाजिर होना है, वो बेखबर नहीं है, बल्कि वो समी है, सुनने वाला है, और अलीम है, और जानने वाला है, और अलीम अल अलीमू हम ये भी पढ़ के आए हैं लास्ट रिकॉर्डिंग में। तो उनकी कोई भी बात अल्लाह से छुपी हुई नहीं है। जी। हाँ जी। वो बेक वक्त सारी कायनात की आवाज़ें अलग अलग सुन रहा है, और कोई आवाज़ इसकी समाअत को इस तरह मशगूल नहीं करती कि इसे सुनते हुए वो दूसरी चीज़ें ना सुन सके। एक इंसान तो क्या, सारे इंसान मिलकर भी अगर अपने लिए कोई राह हयात मुतय्यन करें तो इसके हक होने की कोई ज़मानत नहीं, क्योंकि पूरी नूर इंसानी यकजा होकर भी एक समीउ और अलीम नहीं बन सकती। अब यहाँ पे एक बात आ जाती है कि हम लोग एक कमरे में बैठे हैं जहाँ पे दो लोग बातें कर रहे हो, तो चार बंदे बातें कर रहे हो, तो फोकस करना मुश्किल हो जाता है, तो वाकई नहीं हो सकता है काम। उसके बस में ये है ही नहीं कि उन तमाम हक़ाइक़ का अहाता करे जिनका जानना एक सही राह हयात मुतय्यन करने के लिए ज़रूरी है। ये इल्म सिर्फ अल्लाह के पास है, वही समीउ अलीम है। तुम लोग जो कुछ बातें बनाते हो, खुदा सब सुनता है और जानता है। ख्वाह जोर से कहो, ख्वाह चुप चुप के कानों में फूंको। अब देखें, और हम लोग हाँ जी, हाँ जी। अक्सर रोते हैं, अक्सर दिल में बात होती है और अल्लाह ताला वो पूरी कर देते हैं। अभी सोच रहे होते हैं ये अल्लाह जी आज ये हो जाए, ये अल्लाह जी आज ये ना हो, और फिर अब मोस्ट ऑफ द टाइम ऐसा होता है कि अभी सोचा ही होता है और वो उसी दिन हो जाता है। कोई अच्छी चीज़ आपकी पूरी हो जाती है और आप कहते हैं ये अल्लाह जी मैंने तो दुआ अभी कहा भी नहीं था। बिल्कुल नहीं। सही। जी। हर शख्स अपनी खिलवतों में, अपनी अलहदगी में जो बातें करता है, उन्हें अल्लाह सुन रहा होता है।
हर शख्स अपने दिल में भी जो कुछ सोचा करता है अल्लाह उससे बेखबर नहीं है, जैसे कि अभी हमारी बहन ने एक्सप्लेन किया है। इससे बराह रास्त इल्म की बुनियाद पर अल्लाह ताला फैसला करता है कि किसे पाकीज़गी बख्शे और किसे ना बख्शे। तुम्हारे मबूदों की तरह वो कोई अंधा बहरा खुदा नहीं है जिसे कुछ पता ही ना हो कि जिस आदमी के मामले का वो फैसला कर रहा है उसके क्या करतूत थे। तो मुझे इस वक्त यहाँ पे ना हमारी सहाबियां हैं हिंद रदी ताला अनहा याद आ गई हैं, जो कि फतेह मक्का के मौके पे ईमान ले आई थी। ये वही हिंद हैं जो अबू सुफियान की रदी ताला अनहु वो भी ईमान ले आए थे, उनकी बीवी हैं। और ये दोनों पेरेंट्स हैं हजरत मुआविया रदी ताला अन्हु के। और हजरत हिंद ये वो हैं जिन्होंने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के चचा हजरत हमजा रदी ताला अन्हु का मुसला किया था। तो ये मैं उन्हीं हिंद की बात कर रही हूँ जब उन्होंने बैत ली आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से। तो सबसे पहले अपने घर जाके उन्होंने वही बुत तोड़ा और कहा कि तुमने इतनी देर तक, बुत को क्या कहा कि तुमने इतनी देर तक मुझे जहालत में डाले रखा था। तो यहाँ से ये बात आपको समझ आएगी कि तुम्हारे मबूदों की तरह वो कोई अंधा बहरा खुदा नहीं है। यहाँ से आपको हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम का भी कुरान में से जो हवाला दिया गया है कि वो कैसे उसमें उनके बकायदा अब्बू का नाम भी बताया गया है और बताया गया कि कैसे उन्होंने बुतों को तोड़ दिया। और उसके जो सबसे बड़ा बुत था उसके पास कुल्हाड़ी रख दी और खुद आराम से लेट गए। तो उन्होंने कहा कि ये ना इसी के ही बेटे की है, इसी ने सारे बुत तोड़े। उसने कहा मैंने तो नहीं तोड़े, इसके पास कुल्हाड़ा पड़ा हुआ इसने तोड़े, इससे पूछो। तो इस तरह हमें हजरत इब्राहिम के भी बारे में पता लगता है कि वो कैसे उनको वो ये साफ बात समझ आ गई थी। तो इसी तरह सूरह शूरा की आयत 219 और 20 में भी नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को मुखातब करके अल्लाह ताला कहता है कि अल्लाह भी यारा का, कि अल्लाह तुम्हें देख रहा है, ही ना तकूमु, जब तुम उठते हो, व तकल्लुबा का फिस साजिदीना, और सजदा गुजार लोगों में तुम्हारी नकरो हरकत पर निगाह रखता है। इन्नहु हुवस समीउल अलीम, वो सब कुछ सुनने और जानने वाला है। जी। इसके कई मानी मुराद हो सकते हैं। एक ये कि आप जब नमाज बाजमात में अपने मुक्तदियों के साथ उठते और बैठते और रुकू और सुजूद करते हैं, उस वक्त अल्लाह ताला आपको देख रहा होता है। दूसरी, जब आप रातों को उठकर आप अपने साथियों को, जिनके लिए सजदा गुजार का लफ्ज़ इम्तियाजी सिफ़त के तौर पर इस्तेमाल हुआ है, देखते फिरते हैं कि वो अपनी आक़िबत संवारने के लिए क्या कुछ कर रहे हैं। इस वक्त आप अल्लाह की निगाह से पोशीदा नहीं होते। तीसरे ये कि अल्लाह ताला उस तमाम दौड़ धूप और तकोदो से वाकिफ है जो आप अपने सजदे गुजार साथियों की मय्यत में उसके बंदों की इस्लाह के लिए कर रहे हैं। चौथे कि सजदे-गुज़ार लोगों के गिरोह में आपकी तमाम तसर्रुफ़ात अल्लाह की निगाह में हैं। वो जानता है कि आप किस तरह उनकी तरबियत कर रहे हैं, कैसा कुछ इनका तज़किया आपने किया है और किस मिसख़ाम को कुंदन बना कर रख दिया है। तो बेशक ये मेरे रब की ही जरा नवाजी है कि वो हमारी छोटी सी मेहनत को, रातों को तहज्जुद की नमाज पढ़ रही, तो आप अल्लाह के सामने होते हो तो उसको कबूल कर लेता है। सूरह सबा की आया 50 में भी अल्लाह ताला फरमाता है कि कुल, के कह दो ए मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, इन दललतु, अगर मैं गुमराह हो गया, फ इन्नमा अदिल्लु अला नफ्सी, तो मेरी गुराही का वबाल मुझ पे ही है। मतलब कि अगर हम गुमराह होते हैं, क्योंकि अल्लाह ताला ने तो हमें फजूरहा व तकवाहा सूरह शम्स में है ना, कि बता दिया हमारे अंदर, हमें इम्प्लान कर दिया है कि सही, यही सही रास्ता है।
اور یہ غلط راستہ ہے۔ تو ہم جو چنتے ہیں راستہ، کیونکہ اللہ تو ہمارا کسی بھی طرح گمراہی تو چاہتا ہی نہیں ہے، تو اس لیے اگر ہم گمراہ ہوتے ہیں تو اپنے ہی نفس کی وجہ سے ہوتے ہیں۔ وَأَنِ اِتَّبَعْتُ، اور اگر میں ہدایت پہ ہوں، فَبِمَا يُوحِي إِلَيَّ رَبِّي، تو اس وحی کی بنا پہ ہوں جو میرا رب میرے اوپر نازل کرتا ہے۔ إِنَّهُ سَمِيعٌ قریب، وہ سب کچھ جانتا ہے اور وہی قریب ہی ہے۔ سبحان اللہ، دیکھیں یہاں سے ہمیں کتنی گہرائی میں اس آیا میں سے ہمیں بہت ساری چیزوں کا متن پتہ لگ جاتا ہے جو ہم ڈھونڈتے پھرتے ہیں ان سوالوں کے جواب، کبھی اس کے پاس جاؤ کبھی اس کے پاس جاؤ، لیکن ہمیں قرآن پاک اللہ تعالیٰ کھول کھول کے بتا رہا ہے۔ اس زمانے کے بعد لوگوں نے اس آیت سے یہ استدلال کیا کہ اس کی روح سے تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم بھی گمراہ ہو سکتے تھے، بلکہ ہو جایا کرتے تھے، یہ زیوم کریں نا۔ تو اسی لیے تو اللہ تعالیٰ نے خود حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہی کی زبان سے یہ کہلوا دیا کہ اگر میں گمراہ ہوتا ہوں، مطلب یہاں پہ کنڈیشنل آ گیا ہے، تو اپنی گمراہی کو خود ذمہ دار ہوتا ہوں، اور اگر میں راہ راست پہ ہوں تو میں بس اس وقت ہوتا ہوں جب میرا رب مجھ پر وحی کرتا ہے، یعنی آیات قرآنی نازل کرتا ہے۔ تو لوگوں نے اس پر کیا کیا، اس کی غلط تعویل نکال دی، اور انہوں نے یہاں سے یہ ثابت کرنا چاہا کہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی زندگی معاذ اللہ ہدایت اور دلالت کا مجموعہ تھی، اور اللہ تعالیٰ نے کفار کے سامنے آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے یہ اعتراف اس لیے کروایا تھا کہ کہیں کوئی شخص آپ کو بالکل ہی راہ راست پر سمجھ کر آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی مکمل پیروی نہ اختیار کر بیٹھے۔ یہ ساری ان کی assumptions ہیں، غلط انہوں نے اس کی مطلب نکالا اس آیا کا۔ حالانکہ جو شخص بھی سلسلہ کرام پر غور کرے گا وہ جان لے گا کہ یہاں اگر میں گمراہ ہو گیا ہوں کہ الفاظ اس معنی میں نہیں کہے گئے ہیں کہ معاذ اللہ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پھر واقعی گمراہ ہو جاتے تھے، بلکہ پوری بات اس معنی میں کی گئی ہے کہ اگر میں گمراہ ہو گیا جیسا کہ تم مجھ پر الزام لگا رہے ہو، اور میرا یہ نبوت کا دعویٰ اور میری یہ دعوت توحید اسی گمراہی کا نتیجہ ہے جیسے کہ تم گمان کر رہے ہو، تو میری گمراہی کا وہ بال مجھ پر پڑے گا، اس سے تم میں کوئی نقصان نہیں ہوگا، اس کی ذمہ داری میں تمہیں نہیں پکڑے جاؤ گے بلکہ میں پکڑا جاؤں گا۔ لیکن اگر میں ہدایت پہ ہوں جیسے کہ حد در حقیقت ہوں، تو اس کی وجہ یہ ہے کہ مجھ پر میرے رب کی طرف سے وحی آتی ہے جس کے ذریعے سے مجھے راہ راست کا، صراط مستقیم کا علم حاصل ہو گیا ہے۔ میرا رب قریب ہی موجود ہے اور سب کچھ سن رہا ہے، اسے معلوم ہے کہ میں گمراہ ہوں یا اس کی طرف سے ہدایت یافتہ۔ جی سورہ حامیم سجدہ کی آیا 36 میں بھی اللہ تعالیٰ فرماتا ہے وَإِمَّا، اور اگر يَنزَغَنَّكَ مِنَ الشَّيْطَانِ، تم شیطان کی طرف سے کوئی اکساہٹ محسوس کرو، فَاسْتَعِذْ بِاللَّہ، تو کیا کرو، تو اللہ کی پناہ مانگ لو، انہو هو السمیع العلیم، وہ سب کچھ سنتا ہے اور جانتا ہے۔ جی مخالفتوں کے طوفان میں اللہ کی پناہ مانگ لینے کے بعد جو چیز مومن کے دل میں صبر و سکون اور اطمینان کی ٹھنڈک پیدا کرتی ہے وہ یہی یقین ہے کہ اللہ بے خبر نہیں ہے، جو کچھ ہم کر رہے ہیں اسے بھی وہ جانتا ہے، اور جو کچھ ہمارے ساتھ کیا جا رہا ہے اس سے بھی واقف ہے۔ ہماری اور ہمارے مخالفین کی ساری باتیں وہ سن رہا ہے، اور دونوں کا طرز عمل جیسا کچھ بھی ہے اسے وہ دیکھ رہا ہے۔ اسی اعتماد پر بندہ مومن اپنا اور دشمنان حق کا معاملہ اللہ کے سپرد کر کے پوری طرح مطمئن ہو جاتا ہے۔ بے شک المولا، یہ اللہ تعالیٰ کا پیارا نام، اور یہ بہت ساری قرآن پاک کی صورتوں کی آیات میں آیا ہے یہ نام۔ اس کا مطلب ہے آقا، سرپرست، قریبی، عزیز،
حامی و ناصر اور خبر گیری کرنے والا۔ مولا عربی زبان میں ایسے شخص کے لیے بولا جاتا ہے جو کسی تعلق کی بنا پر دوسرے شخص کی حمایت کرتا ہے، قطع نظر اس سے کہ وہ رشتہ داری کا تعلق ہو یا دوستی کا یا کسی اور قسم کا۔ جنگ احد میں جب نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم زخمی ہو کر چند صحابہ رضی اللہ تعالیٰ عنہم کے ساتھ ایک گھاٹی میں ٹھہرے ہوئے تھے، اس وقت ابو سفیان نے نعرہ لگایا تھا، لنا عزا ولا عزا لکم، ہمارے پاس عزا ہے اور تمہارا عزا نہیں ہے۔ تو اس موقع پہ نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے صحابہ رضی اللہ تعالیٰ عنہم سے فرمایا، یہ صحابہ کون سے تھے؟ یہ جب ابو سفیان آیا، ابھی میں پچھلی ریکارڈنگ میں انہی کی ہی بیوی کی بات کر رہی تھی اور ان کی بھی بات کر رہی تھی، تو یہ ابو سفیان فتح مکہ کے موقع پہ اور اس کی بیوی حضرت ہند رضی اللہ تعالیٰ عنہا فتح مکہ کے موقع پہ ایمان لے کے آئی تھی، مسلمان ہو گئے تھے یہ دونوں، لیکن اس سے پہلے یہ دشمن تھا اسلام کا۔ تو انہوں نے جب احد جیت لی تو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم شدید زخمی تھے، اور یہ حضرت ابو بکر، حضرت عمر اور باقی ہمارے اور حضرت جیسے طلحہ تھے، اور تو اور بھی صحابی ان کے ساتھ تھے، تو یہ پہاڑی کے پیچھے بیٹھ گئے تھے کیونکہ یہ نہیں کرنا چاہ رہے تھے نا کسی بھی طرح کا جواب دینا۔ تو ابو سفیان آیا تو اس نے آ کے پوچھا تھا کہ کیا تم میں محمد صلی اللہ علیہ وسلم ہیں؟ تو آپ مطلب حضرت عمر جواب دینے لگے تو آپ نے منع کر دیا۔ پھر کہا کہ کیا ابو ابو قحافہ مطلب جو ان کے حضرت ابو بکر کے والد کا نام قحافہ تھا کہ تو ابن قحافہ ہے یہاں؟ تو آپ نے عمر اٹھنے لگے تو انہوں نے کہا، پھر انہوں نے اشارہ کر دیا کہ رک جاؤ، پھر کہا کہ ابن خطاب ہے کیا؟ تو پھر بھی منع کر دیا آپ نے۔ اور جب اس نے جانے سے پہلے یہ کہا نا کہ لانا عزا ولا عزا لکم، کہ ہمارے پاس عزا ہے اور تمہارے پاس عزا نہیں، اب نبی علیہ السلام نے کہا کہ نہیں، اب تم اسے جواب دو۔ تو پھر حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے پھر جواب دیا تھا، تو آپ نے انہیں کہا تھا کہ یہ جواب دو، تو انہوں نے کہا تھا اللہ مولانا، ہمارا حامی و ناصر اللہ ہے، ولا مولا لکم، اور تمہارا کوئی حامی و ناصر نہیں ہے۔ اسی طرح آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا یہ جواب سورہ محمد کی اس آیت 11 میں بھی بتایا گیا ہے کہ ذالک بِأَنَّ اللَّهَ مَوْلَى الَّذِينَ آمَنُوا، یہ اس لیے کہ ایمان لانے والوں کا حامی و ناصر اللہ ہے، وَأَنَّ الْكَافِرِينَ لَا مَوْلَى لَهُمْ، اور کافروں کا حامی و ناصر کوئی نہیں ہے۔ سورہ تحریم کی آیت 2 میں بھی ارشاد ہے، وَاللَّهُ مَوْلَكُمْ، اللہ تمہارا مولا ہے۔ جی یعنی اللہ تمہارا آقا اور تمہارے معاملات کا متولی ہے، وہ زیادہ بہتر جانتا ہے کہ تمہاری بھلائی کس چیز میں ہے، اور جو احکام اس میں بھی اس نے دیے ہیں سراسر حکمت کی بنا پر دیے ہیں۔ تم خود مختار نہیں ہو بلکہ اللہ کے بندے، اور وہ تمہارا آقا ہے، اس لیے اس کے مقرر کیے ہوئے طریقوں میں رد و بدل کرنے کا اختیار تم میں سے کسی کو حاصل نہیں ہے۔ تمہارے لیے حق یہی ہے کہ اپنے معاملات اس کے حوالے کر کے بس اسی کی اطاعت کرتے رہو۔ سورہ آل عمران 150 میں ارشاد ربانی ہے، بل فَلِلَّهِ اللہ مَوْلَىٰ بل اللہ مولاکم، حقیقت یہ ہے کہ اللہ تمہارا حامی و مددگار ہے، وَهُوَ خَيْرُ النَّاصِرِينَ، اور وہ بہترین مدد کرنے والا ہے۔ اسی طرح سورہ الانفال کی آیا 40 میں اللہ تعالیٰ کہتا ہے، وَإِن تَوَلَّوْا فَاعْلَمُوا، اور اگر وہ نہ مانے تو جان رکھو کہ ان اللہ مولاکم، اللہ تمہارا سرپرست ہے، نعم المولا و نعم النصیر، اور وہ بہترین حامی اور مددگار ہے۔
जी आप पढ़ेंगी आ, आयात भी? पढ़ लेती हूँ। जी, सूरह हज सूरह की आयत। हज आयत 78 में इरशाद है, वातसिमू बिल्लाह हुआ मौलाकुम फनिअमल मौला व निअमन नसीर। और अल्लाह से वाबस्ता हो जाओ, वो है तुम्हारा मौला, बहुत ही अच्छा है वो मौला, और बहुत ही अच्छा है वो मददगार। सूरह तहरीम में आयत 2 में इरशाद फरमाया है, वल्लाहु मौलाकुम वहुवल अलीमुल हकीम। अल्लाह तुम्हारा मौला है और वही अलीम और हकीम है। लिहाजा अल्लाह का दामन मजबूती के साथ थाम लो, हिदायत और कानून जिंदगी भी अल्लाह से लो, अताअत भी इसी की करो, खौफ भी इसी का रखो, उम्मीदें भी इसी से वाबस्ता करो, मदद के लिए भी इसी के आगे हाथ फैलाओ, और अपने तवक्कुल और एतमाद का सहारा भी इसी के ज़ात को बनाओ। अब हम लोग अक्सर ये करते हैं कि उम्मीदें दूसरों से लगा लेते हैं। अब बहुत दफा कहा जाता है कि आप जैसी उम्मीद अल्लाह से रखते हैं, वैसे ही अल्लाह ताला आपके साथ हो जाते हैं। अच्छी उम्मीद रखेंगे तो हर चीज़ आपके हक में होती जाएगी, बुरी उम्मीद रखेंगे तो अल्लाह फिर आपको वैसा ही वो आपको रिजल्ट मिलता है फिर उस चीज़ का। क्योंकि तन्हा अल्लाह ही कादिर मुतलक है, और वही तमाम इख्तियारात का मालिक और तुम्हारी भलाई और बुराई का मुख्तार कुल है। और इसी के साथ में तुम्हारी किस्मतों की बात दो है। नेक्स्ट लाइन पे है। इंशाल्लाह अल नसीरू हम नेक्स्ट रिकॉर्डिंग में पढ़ते हैं। तो सुबहानक अल्लाहुम्मा व बिहम्दिका नशहदु अन ला इलाहा इल्ला अंत नस्तगफिरुका व नतूबु अलैक। सुबहानल्लाहि व बिहम्दिही अदद खल्किही व रिदा नफ्सिही व ज़ीनत अर्शिही व मिदाद कलिमातिही। रब्बी ज़िदनी इल्मा, रब्बी ज़िदनी इल्मा, रब्बी ज़िदनी इल्मा।